रखा ना कोरोना ने किसी एक का बरम भी, रखा ना कोरोना ने किसी एक का बरम भी, मैं खाना भी खाली है कलीसा भी हरम भी। आई वांट टू थैंक एडवोकेट यासिर महमूद सत्ती कि आपने मुझे ये खूबसूरत शेर पेश किया जब मैं ये वीडियो बनाना चाहता था। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अब्दुल ऑनलाइन, वेयर अब्दुल इज़ ऑलवेज ऑनलाइन। मैं वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले ये डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ कि मैं एक ऐसा पाकिस्तानी हूँ जो समझता है कि मुल्की सतह पर मौजूद हर पार्टी में अच्छे और बुरे लोग मौजूद हैं, लिहाजा हमें हर पार्टी में मौजूद अच्छे लोगों के अच्छे कामों को सराहना चाहिए। मैं पाकिस्तान को 1973 का आइन देने, पाकिस्तान को न्यूक्लियर पावर बनाने, सूबों को खुद मुख्तारी देने, डैमों की तामीरात करने, वुमेन एम्पावरमेंट देने, एहसासो कफ़ालत जैसे प्रोग्राम करने, टूरिज़म को फ़रोग़ देने और सेहत और इंसाफ कार्ड जैसे अच्छे कामों पर उन तमाम लीडर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने इसको अमली जामा पहनाने में हिस्सा लिया। Coming to the topic, which is COVID-19 and our response. First of all, let me realize you that why coronavirus is a panic for all of us. क्योंकि ये नया है, इसलिए हमारे इज्साम में इसकी इम्यून भी मौजूद नहीं है और इसकी वैक्सीन भी अभी तक दस्तयाब नहीं है। मगर फिर भी इस वीडियो में बताए गए हक़ाइक़ को, इंकशाफात, गवर्नमेंट और हमारा रिस्पांस आपको बतौर पाकिस्तानी सोचने पर ज़रूर मजबूर करेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल, लेट अस मेक की इंडिकेटर्स फॉर कोरोना वायरस। इसमें पहला है इसके फैलाव को रोकना, इसमें दूसरा है हेल्थ फैसिलिटीज़, इसमें थर्ड पॉइंट है कोरोना वायरस से अमवात का कंट्रोल और इसमें फोर्थ पॉइंट है मुआशी सरगर्मियों की बहाली व मुल्क में गुरबा का ख्याल रखना। फैलाव को रोकने के हवाले से पेश करूं तो यूं कहूंगा कि पाकिस्तान में पहला केस 26 फरवरी 2020 को कराची में रिपोर्ट हुआ। 18 मार्च तक चारों सूबों में केस रिपोर्ट हो चुके थे और उसके बाद 23 मार्च को पहले सिंध हुकूमत ने और फिर 24 मार्च को पंजाब और पाकिस्तान में लॉकडाउन स्टार्ट हो गया। सूबाई और वफाकी हुकूमत की तरफ से करने वाले लॉकडाउन का फ़ैसला नहायत दुरुस्त था और इसीलिए इस लॉकडाउन की बदौलत 21 मई तक पाकिस्तान में सिर्फ 48,000 केसेस रिपोर्ट हुए थे। मगर फिर ईद उल फित्र के आने के बाद, उसमें होने वाली बेएहतियाती के बाद इसमें रैपिड इंक्रीज़ हुआ और फिर अब सूरत-ए-हाल ये है कि 2,60,000 तक केसेस पहुँचे हैं। हमें ये भी जहन में रखना चाहिए कि पाकिस्तान एक डेवलपिंग कंट्री है, लिहाजा यहाँ पर मुकम्मल लॉकडाउन का मतलब घरों की मईशत को तबाह करना था। इस हवाले से जून में किए गए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का स्मार्ट लॉकडाउन का फ़ैसला मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के लिए बेहतर था। हेल्थ फैसिलिटीज़ की बात करें तो इस वक्त पाकिस्तान में 215 हॉस्पिटल्स एलोकेटेड किए गए हैं कोरोना वायरस के लिए, जिसमें आइसोलेशन वार्ड्स होने के अलावा इस वक्त 2,942 बेड्स एलोकेट किए गए हैं जो इंतहाई क्रिटिकल मरीज़ों के लिए हैं। आपको शायद ये सुनकर हैरानगी हो कि 28 जून तक पाकिस्तान में सिर्फ 1503 वेंटिलेटर्स मौजूद थे, यानी 1503। उस वक्त चाइना ने $55 मिलियन का इमदादी सामान पाकिस्तान भेजा और अमेरिका ने अपने 200 वेंटिलेटर्स के वादे में से 100 वेंटिलेटर्स पाकिस्तान को भेजा। मगर हुकूमत वक्त ने हालात को मद्देनज़र रखते हुए और आने वाले हालात को अपने जहन में रखते हुए ये फ़ैसला किया कि हम लोकल सतह पर वेंटिलेटर्स को बनाएंगे और फिर ऐसा ही हुआ। सेफ वेंट SP100 के नाम से एक पोर्टेबल वेंटिलेटर बनाया गया जिसे बाद में NDMA के हवाले कर दिया गया। उस इंडस्ट्रियल यूनिट में अब हर मंथ 300 वेंटिलेटर्स बनाने की सलाहियत मौजूद है। इंशाल्लाह हम बहुत जल्द वेंटिलेटर्स के हवाले से ख़ुद कफ़ील भी हो जाएंगे और मुझे पूरी उम्मीद है कि इंशाल्लाह हम बहुत जल्द वेंटिलेटर्स को एक्सपोर्ट करना भी शुरू कर देंगे। मैं समझता हूं कि हेल्थ फैसिलिटीज़ के हवाले से ना सिर्फ वफाकी हुकूमत ने बल्कि सूबाई हुकूमत, जिसमें सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत मौजूद है, गिलगित बल्तिस्तान में नून की हुकूमत मौजूद है और बाकी जगहों पर PTI की हुकूमत मौजूद है, सब वफाकी और सूबाई हुकूमतों ने बेहतरीन काम किया और इसीलिए हमारे पास डेथ रेट बहुत ही कम रहा। लेकिन फिर भी मैं समझता हूँ कि कोरोना ने
ہمیں ایز اے نیشن یہ سوچنے پر مجبور کر دیا ہے کہ ہمیں جہاں پر بہت سی جگہوں پر اپنے بجٹ کو خرچ کرنا ہوتا ہے وہاں ہمیں ہیلتھ کا بجٹ کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس طرح کی وبائیں کبھی بھی آ سکتی ہیں۔ ہمیں پہلے سے تیار رہنا چاہیے۔ میں ساتھ ہی اس ویڈیو کے توسط سے حکومت وقت سے یہ گزارش کروں گا کہ پچھلے 2 سالوں میں جس طرح میڈیسن کے ریٹس بڑھے ہیں، کائنڈلی اس پر ایکشن لیتے ہوئے اس کی پرائس کو کنٹرول کیا جائے۔ یہاں پر ایکشن کا ذکر اس لیے کیا کیونکہ نوٹس لینے کے بعد عام طور پر پرائس بڑھتے ہیں، اس لیے نوٹس کے بجائے ایکشن لیا جائے۔ کرونا وائرس کے تھرڈ پوائنٹ، کرونا وائرس سے اموات کے کنٹرول کی بات کی جائے تو اس وقت پاکستان میں کنفرمڈ کیسز کی تعداد 2,59,880 ہے، جس میں سے ریکورڈ 1,83,737 ہیں which is 70% آف دا ٹوٹل کیسز۔ اگر ہم ڈیتھس کی بات کریں تو تعداد ہے 5,475 which is 2.1% آف دا اوریجنل، اور اگر ہم اس کو کمپیئر کریں انٹرنیشنل ڈیتھ ریٹ کے ساتھ دیٹ از آلموسٹ 5%، تو پھر یہ ہمارے لیے ایک کامیابی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ 2.1% بھی نہیں فوت ہونے چاہیے تھے، مگر اگر ہم ڈیولپڈ کنٹری کی نسبت جہاں پر ریشو 6 یا 7% ہے، یہاں پر 2.1% رکھتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس حکومت وقت کو، صوبائی حکومتوں کو اور بالخصوص ڈاکٹرز کو خراج تحسین ضرور پیش کرنا چاہیے۔ میں ساتھ ہی یہ بھی ذکر کروں گا کہ WHO نے پاکستان کو 1% آف دا ٹوٹل پاپولیشن ٹیسٹنگ کا کہا تھا۔ پاکستان اس میں تھوڑا پیچھے ہیں، یعنی کہ 22 لاکھ ٹیسٹنگ ہونی چاہیے تھیں، جبکہ ہمارے ٹوٹل ٹیسٹ 16,76,090 یعنی 16,76,090 ہوئے ہیں۔ یہ تمام ڈیٹا میں 17 جولائی 2020 کے مطابق کوڈ کر رہا ہوں۔ بات کریں معاشی سرگرمیوں کی بحالی اور ملک کے غرباء کا خیال و دیکھ بھال کی، تو ہمارے جیسے ڈیولپنگ کنٹری میں سمارٹ لاک ڈاؤن کا آئیڈیا ایک بہترین آئیڈیا تھا۔ سمارٹ لاک ڈاؤن کے ساتھ ہی اکانومی کو فروغ ملا اور لوگوں کو روزگار ملا۔ اس کے ساتھ ساتھ حکومت وقت نے لوگوں کی مدد کرنے کا بھی ٹھان لیا۔ اس حوالے سے احساس پروگرام چلایا گیا اور اس کا چوتھا فیز ریسنٹلی چل رہا ہے۔ اس کے فیز 1 میں بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں رجسٹرڈ لوگوں کو 12,000 روپے دیے گئے۔ بعد ازاں اس کے فیز 2 میں وہ غرباء جن کو میسج ریسیو ہوا تھا لیکن وہ BISP یعنی بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں رجسٹرڈ نہیں تھے، انہیں بھی پیسے دیے گئے۔ تھرڈ فیز میں ایسے پینشنرز جن کی پینشن عائد کم تھی ان کو دیے گئے، اور جو چوتھا فیز ہے یہ وہ فیز چل رہا ہے جس میں شوہر کو میسج آ گیا تھا کہ آپ کو پیسے ملیں گے، لیکن بعد ازاں شوہر فوت ہو گئے، تو ایسی بیواؤں کو بھی پیسے مل رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر پرٹیکولرلی پنجاب کی بات کروں تو پنجاب میں ان 12,000 کے علاوہ 9,000 بھی دیے گئے جن کو لوگوں کی امداد سے اور گورنمنٹ فنڈ سے دیا گیا۔ شاید ایسا دوسرے صوبوں میں بھی ہو، لیکن اس کا ڈیٹا میرے پاس موجود نہیں تھا، جس کی وجہ سے میں یہاں پر مینشن نہیں کر سکتا۔ رمضان میں اور رمضان کے بعد پنجاب میں ہر یونین کونسل میں 25 بندوں کو راشن بھی دیا گیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح ہمارے ملک کے غرباء جو کہ 25% کل آبادی کا ہیں ان کا خیال رکھا گیا۔ آخر میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے بطور نیشن، بطور پاکستانی ہوتے ہوئے گورنمنٹ کے بتائے گئے اقدامات اور SOPs کو فالو کرتے ہوئے اس کرونا کو شکست دینے کی حتی المقدور کوشش کی ہے۔ اس بات پر آپ سب مبارکباد کے مستحق ہیں۔ تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی مشکل گھڑی آئی پاکستان پر تو ہم سب لوگ مل کر ایک دوسرے کا ہاتھ میں ہاتھ تھامے ڈٹ کر کھڑے رہے اور یوں اپنے ملک اور اپنے ملک کے باسیوں کی رکھوالی کی اور حفاظت کی ہے۔ یہی اسلام بھی ہمیں سکھاتا ہے۔ اس لیے میں بطور پاکستانی فخر محسوس کرتا ہوں کہ میرا تعلق ایک ایسی نیشن سے ہے کہ جس وقت ڈیولپ کنٹریز میں ڈیتھ ریٹ اور پھر ان ڈیزیز کے ریٹ بہت تیزی سے اوپر بڑھ رہے تھے تو ہم نے اس میں کنٹرول کیا۔ اس لیے بطور پاکستانی مجھے فخر ہے اپنی نیشن پر، اور میں ساتھ ہی آپ کے ساتھ آخر میں نعرہ لگانا چاہتا ہوں، پاکستان زندہ باد۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو شیئر کیجئے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، ساتھ موجود بیل آئیکن بھی پریس کیجئے گا تاکہ آنے والی ویڈیوز بھی آپ تک موصول ہوتی رہیں۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔